अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी होस्ट डॉक्टर शैला गोंदल और आज मैं आपको अपने दिल के एक बहुत ख़ास गोशे यानी कि शेल्स डायरी के नए चैप्टर शेल्स डायरी स्टीम एंड स्लोप से मुतारिफ़ कराना चाहूँगी और इसके साथ ही खुश आमदीद भी कहती हूँ। स्टीम एंड स्लोप में हमारे पास दो एक्रोनिम्स हैं, स्टीम अलग से और स्लोप। स्टीम में एस फॉर साइंस, टी फॉर टेक्नोलॉजी, ई फॉर इंजीनियरिंग, ए फॉर आर्ट्स, एम फॉर मैथमेटिक्स। और स्लोप में एस फॉर सिंगिंग, एल फॉर लिटरेचर, ओ फॉर अकॉल्ट, पी फॉर साइकोलॉजी और ई फॉर एपिस्टेमोलॉजी। आप ये देखकर हैरान होंगे कि ये स्टीम और स्लोप का आपस में ताल्लुक़ क्या है। बज़ाहिर शायद कोई ताल्लुक़ आपको नज़र ना आए, लेकिन दर हकीकत इनमें बहुत ताल्लुक़ है और इंशाल्लाह इधर शेल्स डायरी में हम स्टीम और स्लोप दोनों पर बातचीत करेंगे। और शेल्स डायरी में हम जो अपेरेंटली ये बिल्कुल दो डिफरेंट चीज़ें नज़र आ रही हैं, कहाँ मंतक, साइंस, इंजीनियरिंग और कहाँ सिंगिंग और लिटरेचर और अकॉल्ट और साइकोलॉजी, लेकिन हम सब पे बात करेंगे। अगर मैं अपनी बात करूं तो जो मेरा तालीमी सफ़र है और मेरी जो जुस्तजू है ये सरगोदा से शुरू हुई। एफएससी के दौरान में साइंस पढ़ते हुए, बल्कि उससे पहले मैट्रिक में मैथ्स और फिज़िक्स, केमिस्ट्री, साइंसेस पढ़ते हुए, रिलेटिविटी पढ़ते हुए और उसके साथ साथ कुरान पढ़ते हुए, तो मज़हब और साइंस के दरमियान में तो मेरा जो एक ताल्लुक़ है वो तकरीबन 9वीं क्लास से ही बनना शुरू हो गया था। लेकिन उसके बाद जैसे जैसे आगे बढ़ते गए तो वैसे वैसे चीज़ें मेरे लिए और ज़्यादा क्लियर होती गई। और बोर्ड में सिल्वर मेडल लेने के बाद माँ बदौलत माशाल्लाह सीधे यूईटी लाहौर पहुँचे, वहाँ से बैचलर्स किया। बैचलर्स करने के बाद फैसलाबाद में लेक्चरर के तौर पे काम करना शुरू किया, वहाँ पर पढ़ाया। सैकड़ों की तादाद में माशाल्लाह मेरे स्टूडेंट्स हैं जो बज़ाते ख़ुद अब पीएचडियाँ कर चुके हैं और प्रोफेसर्स बन चुके हैं और ज़ाहिर है मेरे साथ राब्ते में भी हैं। तो उन सब को भी इंशाल्लाह ताला इस टीम प्रोजेक्ट में मैं शामिल करना चाहूँगी। और फिर वहाँ से मैं असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पे छुट्टी लेके सीधी आ गई ट्रॉन्डाइम NTNU, वहाँ से मास्टर्स किया और पीएचडी की। और पीएचडी भी कार्बन कैप्चर पे की, एनवायरनमेंट पे की। और शुरू से ही जब से मैं इंजीनियरिंग में थी तो सस्टेनेबल ग्रोथ, एनर्जी, मटेरियल्स, ये सब मेरे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स थे। और मेरा जो तदरीसी तजुर्बा था उसने मुझे मेरी पीएचडी और मास्टर्स के दौरान में बहुत हेल्प की। यहाँ पर भी मैं थर्मोडायनामिक्स पढ़ाती रही NTNU के स्टूडेंट्स को। मेरे अपने क्लास फेलोज़ होते थे, लेकिन थर्मोडायनामिक्स में मैं उनकी उस्तानी बन के उनको पढ़ा रही होती थी। एनी हाउ NTNU से सफ़र ख़त्म हुआ, वापस पाकिस्तान गए, सर्व किया पाकिस्तान में। लेकिन फिर कुछ नामसाइल हालात ने ऐसा कर दिया कि हम वापस नॉर्वे आ गए। यहाँ पे कुछ साल अपने छोटे बच्चों के साथ गुजारने के बाद रिसेंटली मैंने नॉर्वे के IB स्कूलों में पढ़ाना शुरू किया। जब मैंने पढ़ाना शुरू किया तो मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि किस तरह से मैथमेटिक्स और एनालिटिकल टेक्निक्स जो मैंने एक इंजीनियर की हैसियत से सीखी हुई हैं वो इन बच्चों को बताना और सिखाना कितनी ज़रूरी है। स्पेशली इंटरनेशनल बैकलॉरिएट के जो स्टूडेंट्स हैं वो अपनी क्रिटिकल थिंकिंग और कैस जैसे सब्जेक्ट्स के साथ बहुत डिस्टिंग्विश्ड हैं और डिफरेंट हैं। तो उनके साथ काम करते हुए मुझे अंदाज़ा हुआ कि मुझे स्टीम के ऊपर काम करना चाहिए। तो स्कूलों में तो खैर मैं इंशाल्लाह ताला ये अपना प्रोग्राम ऑफ़र कर ही रही हूँ, लेकिन इसके साथ साथ मैं अपने चैनल पे शेल्स डायरी पर भी स्टीम से मुतल्लिक हर बात करूँगी और उसमें मैथमेटिक्स चाहे कितना ही बेसिक अलजबरा क्यों ना हो, हम उसके बारे में बातचीत करेंगे। खैर, तो मैं बात ये कर रही हूँ कि ये जो स्टीम एंड स्लोप का संगम है, यानी स्टीम और फिर स्लोप, और जो मैथमेटिक्स के स्टूडेंट्स हैं दे नो कि स्लोप क्या होती है। और स्टीम टेबल्स तो पढ़ पढ़ के और स्टीम के बारे में बातें कर कर के हम इंजीनियर्स कितना
تھک چکے ہیں. مجھے اسٹیم ٹیبل سے ہمیشہ اپنی دوست سائمہ یاد آتی ہے جو میکینیکل انجینئر ہے ماشاء اللہ, اور اسٹیم ٹیبلز پڑھنا اچھا خاصا ایک سیاپا ہوتا ہے, اسپیشلی جو سپر ہیٹڈ اسٹیم ہے. اینی ہاؤ, ایکسینٹرک ہونا بہت بڑا مسئلہ ہے, میں ہمیشہ ادھر ادھر ہو جاتی ہوں, اسی لیے میں نے پوائنٹس لکھ کے رکھے ہوئے ہیں, لیکن اس کے باوجود میں ان پہ بات کرنے کی بجائے اپنی اسٹوریاں سنائی جا رہی ہوں. اینی ہاؤ, تو شیلز ڈائری کا جو پہلا ستون ہے اسٹیم, اور میری زندگی کا جو پہلا حصہ ہے یا اب تک کا جو حصہ ہے یہ سارا اسی کے گرد گھومتا رہا ہے. ایک ریسرچر کے طور پہ آرٹیکلز کیمیکل انجینئرنگ سائنس میں, فلوئڈ ڈائنامکس میں پبلش ہوئے, اور ایک میرا ME والا پیپر تو خیر بالکل اس طرح سے ہے کہ وہ اس میں اتنا ہیوج ڈیٹا ہے کہ وہ ME کے اوپر آپ سمجھ لیں کہ ایک ڈیٹا بیس سمجھا جاتا ہے, اور ماشاءاللہ اس کی بہت اچھی رینکنگ ہے. اینی ہاؤ, بہت زیادہ پڑھی لکھی باتیں نہیں کرنی ہیں, کیونکہ زندگی جو ہے وہ صرف انجینئرنگ اور ایکویشنز اور میتھس اور ماڈلنگ ہی کا نام نہیں ہے, اس میں ہم نے تھوڑا تھوڑا آرٹس کا ٹچ بھی دینا ہے. تو اس آرٹس کے ٹچ کے لیے ضروری ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ سائنس اور ٹیکنالوجی کی جو مختلف چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں ان عجائبات میں ڈیزائن کا بھی اتنا ہی کام ہے. تو ڈیفینیٹلی ہم آرٹس پر بھی بات کریں گے, اسی لیے میں نے STEM کو STEAM میں بدل دیا ہے. اور میتھمیٹکس کو ہم کیسے یوز کریں گے, انجینئرنگ کی ٹیکنیکس کو کیسے یوز کریں گے, انشاءاللہ میرا پورا پلان ہے. اور اس تمام میٹیریل سائنس کو جب ہم آرٹس کے ساتھ ملائیں گے تو کائنات کا ڈیزائن مکمل ہو جائے گا. لیکن یہ تو صرف STEAM کی بات ہے. اب آتے ہیں دوسرے پلر یعنی کہ سلوپ کی طرف. سلوپ میں اگر میں بات کروں تو سب سے پہلے اس میں سنگنگ آتی ہے. میں خود سنگنگ نہیں کرتی ہوں, لیکن مجھے پتہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کے لیے جو سنگنگ ہے ان کے اظہار کا, ان کی ذات کے اظہار کا طریقہ ہے. تو سنگنگ اور لٹریچر آپ کی ذات کا اظہار ہے, آپ جس طرح بھی کریں وہ خوبصورت ہے, وہ آرٹ کا حصہ ہے. اور اسی طرح سے اکالٹ جو ہے یہ ہمیں سکھائے گا کہ کس طرح سے ہم کسی بھی چیز کے اندر, تو اشیاء کی حقیقت کا مطلب ہے اکالٹ مینس کہ جو کسی چیز کے اندر کی جو چھپی ہوئی چیز ہے, تو اس کے لیے ہم اکالٹ اور ایسوٹیرک اور اس کے اوپر بھی بات کر رہے ہوں گے. اور سائیکالوجی کے بغیر تو بات مکمل ہو ہی نہیں سکتی. آپ نے میری دوست زینب کے ساتھ سائیکالوجی پہ میری بہت ساری سٹریمز دیکھی ہوں گی, تو وہ یقیناً آپ نے پسند بھی بہت کی ہیں. تو سائیکالوجی پہ بات بھی ہوتی رہے گی. اور علم بذات خود کیا ہے, تو علم کا علم جو ہے ایپسٹمولوجی, ہم اس کے اوپر بھی بات کرتے رہیں گے. لائیو سٹریمز بھی ہو سکتی ہیں اور اس طرح کے ولاگز بھی ہو سکتے ہیں. تو اس طرح سے ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ زندگی کا شعور, کانشیسنیس, ہماری اپنی ذات اس کے اندر کیا ہے, اور ہم نے اس کو کائنات کے ساتھ کس طرح سے کنیکٹ کرنا ہے, اور اس میں یہ ساری چیزیں ہیلپ فل ہوں گی. تو بالکل آپ ایک یونیک اور لمیٹڈ ایڈیشن ہے, اور اس لمیٹڈ ایڈیشن جیسا اور کوئی نہیں ہے, اور وہ کس طرح سے یونیورس کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے, اٹس اپ ٹو یو. تو میں اپنے اس چینل کے ذریعے سے ہیلپ کروں گی کہ آپ کو جو بھی پسند ہے اس کے ذریعے سے ہم اپنی ذات کا اظہار کر سکیں. اور سب سے آخر میں یہ بات کروں گی کہ زندگی کا جو سفر ہے اور زندگی کے جو رنگ ہیں, سفر اور ذائقے, تو ناروے کی برف باری ہو یا پاکستان کا چمکتا ہوا سورج, دونوں میری شناخت ہے, میری ذات کا حصہ ہے. تو اس ڈائری میں آپ کو کبھی کبھار ناروے کی برفیں دکھانے کے لیے بھی لے جاؤں گی, اور اگر ٹریولنگ پہ جاؤں گی تو ڈیفینیٹلی ولاگ ساتھ ہی ہوں گے. اور باورچی خانے کے بغیر تو ہم پاکستانیوں کا کچھ مکمل ہوتا نہیں ہے.